अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज़ महर में हम बात करेंगे अपोजिशन का जो जलसा हुआ है गुजरांवाला में 11 जमातों पर मुश्तमिल जो अलाइंस बना है अपोजिशन का पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, और उनकी जानिब से जो जलसा रात गए तक जारी रहा। आज दिन भर भी पाकिस्तान की मीडिया में इसका खासा चर्चा रहा और कुछ लोगों का ये ओपिनियन था कि पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती कायम होनी चाहिए और उस लिहाज से तमाम जो अपोजिशन की जमातें हैं उन्होंने मिल के मुत्तहद हो के एक अच्छा रास्ता अपनाया है। जबकि अक्सर तौर पे हमने जो राय एक सुनी पाकिस्तान में, वो ये राय थी, दूसरी राय, कि उन्होंने जो है रियासती इदारों से टकराव का जो पॉलिसी है वो अपनाई है, जो कि इंतहाई ख़तरनाक होगा पाकिस्तान के मफाद के लिए। और जो वही गवर्नमेंट ने के जो लोग हैं उनके वज़रा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की कि जी नवाज़ शरीफ इंडिया का जो है वो चूरन बेच रहा है। बात यह है कि एक मुल्क का 3 बार वज़ीर आज़म रहने वाला शख्स, आप किस मुंह से उस पर यह इल्ज़ाम लगाएंगे कि वो इंडिया की बात कर रहा है या इंडियन मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा है। आसिफ ज़रदारी हैं, साबिक़ सदर हैं, 5 साल सदर रहे इस मुल्क के, हेड ऑफ़ द स्टेट। किस मुंह से आप कहते हैं कि जी वो मुल्क का गद्दार है या कैसा भी है या ऐसा है कि वैसा है। तो बहरहाल हमने 74 साल में इस मुल्क में यही सुना कि एक बयानिया जो चलता आ रहा है कि जी इंडिया हमारा दुश्मन नंबर 1 है, और बिलखुसूस ये बयानिया 1971 की जंग के बाद जो है ये तवातुर के साथ हम सुनते आए हैं। हैरत की बात यह है कि जनरल मुशर्रफ हों, वो अपनी हवेली देखने जाते हैं, मुज़ाकरात करते हैं, टास्क फेल होते हैं, उसमें इतनी रियायतें देते हैं उनको। कसूरी साहब का बयान आज भी रिकॉर्ड पे मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद भी उस पे कोई उंगली नहीं उठाता। ज़ियाउल हक क्रिकेट देखने जाते हैं, वो फ़ौजी सरबराह हैं इस मुल्क के, आइन तोड़ते हैं और फिर भी जो है उस पर भी कोई बात नहीं होती। लेकिन अगर एक सिविलियन, चाहे वो नवाज़ शरीफ हो, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हों, या उसके बाद ज़रदारी का हमने देखा कि वो अगर कोई ऐसी बात करें तो उन पे उंगलियां उठाई जाती हैं, उनको जो है वो गद्दार भी करार दिया जाता है। तो बहरहाल इस हवाले से मेरे ख़्याल में कि ये जितनी भी जमातें हैं इन्होंने जो एक रास्ता सोच समझ के चुना है। ज़ाहिर है ये बच्चे नहीं हैं, इतने सीनियर सियासतदान हैं, इन्होंने सारे इक़्तिदार के दाव पेच को जानते हैं। ये सब चीज़ें जो है वो मौलाना फजल रहमान जैसा एक ज़ीरक सियासतदान जो जिनकी उम्र इसमें पॉलिटिक्स में आ गई, तो इस तरह के लोग जो है कैसे एक बचकाना हरकत करेंगे। मेरे ख़्याल में जिस तरीके से मुल्क में एक ओपिनियन नज़र आ रहा है, एक जो बढ़ता हुआ इस हवाले से कि देखें आपका जो 70 साल से जो चल रहा है मामला कि जी इंडिया हमारा दुश्मन नंबर 1 है और लिहाजा जो है पाक फ़ौज को मजबूत होना चाहिए। ठीक है, इसमें कोई उसकी दो राय हो ही नहीं सकती, लेकिन जब फ़ौज सियासत करेगी तो डेफ़िनेटली फ़ौज के किरदार पे बात भी आएगी। तो ये इतने अरसे से जितने भी शोबाजात हैं उसमें जिस तरीके से ये अंधे को भी नज़र आता है कि पाकिस्तान की सियासत में जो है वो इन इदारों का जो आइनी तौर पे पाबंदी है उसका हमें इतलाक़ नज़र नहीं आता। तो बहरहाल ऐसे माहौल में घुट घुट के आखिर किसी दिन तो ये चीज़ फटनी थी और ये गुब्बारा अब जो है फटा है। तो खैर देखते हैं कि आगे क्या होता है। लेकिन इस जलसे में मियां नवाज़ शरीफ जो 3 बार वज़ीर आज़म रहे इस मुल्क के, उन्होंने गुजरांवाला का इंतखाब किया क्योंकि गुजरांवाला मुस्लिम लीग का एक दिल माना जाता है, और तरक्याती काम भी अगर आप वहाँ देखें और चले जाएं तो एक लम्हे के लिए ऐसा महसूस होता है कि हम इस्लामाबाद या किसी यूरोप के इलाके में आए हैं। तो बहरहाल गुजरांवाला के लोग निकले, जलसा उन्होंने बिल्कुल कामयाब किया है। गवर्नमेंट भले कहे कि 18,000 लोग नहीं निकले, इतने इकट्ठे नहीं किए, ये जो है ये अपनी खफत मिटाने वाली बात है। जो जिन लोगों ने देखा है उनको आइडिया है, जो सियासी कवरेज भी करते रहे, हमारी ज़िंदगी भी इसी में गुजर गई, 32 साल से सियासी इज्तिमा कवर करते रहे। तो मेरे ख़्याल में कि जलसे को हम नाकाम किसी तौर पे भी नहीं कह सकते। और पंजाब
کا علاقہ خاص کر کے، وہاں سے اگر اس طرح کی صدا آئے اور اس میں جو نعرے لگے، میں وہ نہیں دہرانا چاہتا، لیکن جس طریقے سے ایک چارجڈ ایٹماسفیئر تھا، وہ جو ہے ایسا ماحول پنجاب میں کبھی نہیں دیکھا۔ حالانکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب نواز شریف صاحب کو 99 میں نکالا گیا تھا، اس کے بعد پھر وہ چلے گئے باہر، پھر جب بعد میں ہم ججز بحالی تحریک دیکھی، اس میں ہمیں ایک نعرہ سننے کو ملا کہ جی لٹ کے لے گیا GHQ، بھوکھا رہ گئے میں اور تو پنجاب سے اس طرح کا نعرہ پہلی بار جو ہے اس وقت سنائی دیا تھا۔ اور اب جس طریقے سے ہم نے گوجرانوالہ کے جلسے میں دیکھیں چیزیں، جو مناظر دیکھے، وہ سارے اس بات کو تقویت پہنچاتے ہیں اس تاثر کے حوالے سے۔ تو بہرحال تھوڑا سا آپ کو بھی سناتے ہیں کہ آپ سنیے خود ہی کہ میاں نواز شریف صاحب نے کیا کہا۔ جاوید باجوہ صاحب، آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا اور ملک و قوم کو اپنی خواہشات کی بھین چڑھایا۔ ممبران پارلیمنٹ کی خرید و فروخت، جس سے ہم عرصہ دراز سے جان چھڑا چکے تھے، دوبارہ آپ نے شروع کروائی۔ ججوں سے زور زبردستی سے فیصلے آپ نے لکھوائے۔ انصاف کرنے کے جرم میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی اور قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف تمام اقدامات آپ کے ایما پر کیے گئے۔ آپ نے الیکشنوں میں عوام کے انتخاب کو رد کر کے اپنی مرضی کا نااہل ٹولہ اس قوم پر مسلط کیا۔ نتیجے میں ہونے والی بربادی کے بھی آپ ہی ذمہ دار ہیں۔ جنرل باجوہ صاحب، جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا۔ آپ کو بجلی کا بل بجلی بن کر بجلی بن کر غریب پر گر رہا ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ دوائی نہ ملنے سے میرے پاکستان کا غریب مر رہا ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ غریب کی روٹی 10 روپے کی ہو گئی ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ میاں نواز شریف صاحب نے جو ہے ایسے لگتا ہے کہ باقاعدہ اس کی تیاری کی تھی تقریر کی، اور اس میں کس چیز پہ بولنا ہے، کس چیز کو ٹارگٹ کرنا ہے، کس طرح بولنا ہے، اس میں لب و لہجہ کیا ہو، باڈی لینگویج کیا ہو، یہ ساری ان کی تقریر سننے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ وہ بڑی کیلکولیٹڈ قسم کی جو ہے انہوں نے اپنی چال چلی ہے۔ احتساب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ صرف سیاستدانوں کا کیوں، ذرا یہ ان کی زبانی سنیے۔ سلیم باجوہ، جو کہ پاکستان کی حکومت گرانے، بلوچستان کی حکومت گرانے اور سینٹ کے انتخابات چوری کرنے کے جرم میں سنگین غداری یعنی آرٹیکل 6 کا مجرم بھی ہے، اس کے بے حساب اثاثے سامنے آ چکے ہیں، مگر کوئی تفتیش شروع نہیں ہو سکی۔ اس حکومت کے ہوتے ہوئے شاید ہوگی بھی نہیں۔ نیب کا وتیرہ تو الزام اور ثبوت کے بغیر ہی اٹھا کر لے جانا ہے۔ یہ شخص کیوں کھلے عام دندناتا پھر رہا ہے؟ جواب تو عمران نیازی، کیوں پھر رہا ہے؟ اور آج بھی وہ چیئرمین سی پیک بنا ہوا ہے۔ کس منہ سے یہ سی پیک کی سربراہی کر رہا ہے؟ اور اس کی تنخواہ 35 لاکھ روپے ماہانہ ہے۔ گوجرانوالہ کے عوام بھائیوں، کیا تنخواہ ہے؟ 35 لاکھ روپے تنخواہ ہے اس شخص کی، جنرل عاصم سلیم باجوہ کی۔ کیا تنخواہ ہے؟ بتاؤ، کیا تنخواہ ہے؟ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح میاں نواز شریف صاحب جو ہے بڑا ایک پر اعتماد ہو کے فل کانفیڈنس کے ساتھ بول رہے ہیں، اور اب جن کو میسج دینا ہے وہ ان کا ایک کلیئر اور واضح پیغام دے رہے ہیں۔
انہوں نے ماضی کے جھروکے میں بھی جو ہے وہ دیکھنے کی کوشش کی، اور جو فال آف ڈھاکہ تھا، سرنڈر، اس کا بھی خصوصی طور پہ ذکر کیا۔ اور آپ نے دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ ڈھاکہ میں جنرل نیازی نے ڈھاکہ میں جنرل نیازی نے دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کھلے عام انتہائی ذلت آمیز طریقے سے ہتھیار ڈالے۔ لیکن غدار کون ہے؟ سیاستدان۔ غدار کون ہے؟ نواز شریف۔ غدار کون ہے؟ محترمہ بے نظیر بھٹو۔ غدار کون ہے؟ ولی خان۔ غدار کون ہے؟ اکبر بگٹی، یا پھر محمود خان اچکزئی، جو ہمیشہ دستور اور آئین کی بات کرتا ہے۔ اور کون غدار ہے؟ یہ سب لوگ جو سٹیج پر بیٹھے ہوئے ہیں، سب قائدین، سب غدار ہیں، کیونکہ یہ آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں۔ اور محب وطن کون ہے؟ محب وطن کون ہے؟ جنہوں نے آئین کو توڑا، جنہوں نے آئین کو روند ڈالا، جنہوں نے ملک کو دو ٹکڑے کر دیا، یہ سب محب وطن ہے۔ اس جلسے میں بلاول بھٹو نے بھی خطاب کیا، اپنے لوگ لے آئے، اور ان کی پارٹی ایسا لگ رہا تھا کہ پنجاب میں کافی عرصے سے کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہو پا رہی تھی، تو ان کو بھی ایک موقع مل گیا کہ پیپلز پارٹی کو ایکٹیویٹ کیا جائے۔ اور خود بلاول نے تو مانا بھی صحیح کہ میں پہلی بار گوجرانوالہ کے عوام سے مخاطب ہوں، کیونکہ پہلے نہیں آیا۔ اور پھر انہوں نے ضیاء الحق کی خلاف جو MRD کی تحریک چلی، اس میں جو 2 ان کے جیالے شہید ہوئے تھے، ان قربانیاں دی تھیں، ان کا تذکرہ بھی کیا۔ لیکن جو اصل مدعا ہے کہ اس ملک میں آئین کی بالادستی قائم ہونی چاہیے، اس پہ بھی ان کا فوکس رہا۔ تو یہ جو کنٹینیوٹی تھی، یا جو بلاول پہ ایک تنقید ہو رہی تھی کہ وہ 2 گز پیچھے چلے گئے ہیں دوسری قیادت سے، میرے خیال میں کہ اب بلاول نے جس طریقے سے یہ بات کہی ہے زور دے کے، اس کے بعد شاید انہوں نے اپنے ناقدین کے منہ بھی بند کیے ہیں۔ میاں صاحب اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ دستخط کی، جو آج تک ہمارا منشور ہے۔ ہم الائنس آف دا ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی ARD میں بھی ساتھ تھے۔ صدر زرداری میاں محمد نواز شریف، فضل الرحمان صاحب، اسفندیار ولی صاحب، ہم سب 18ویں ترمیم پہ بھی دستخط ہمارے ہیں، اور اسی 18ویں ترمیم کے تحفظ کے لیے ہم آج نکلے ہیں۔ ہمارے بلوچ اور پشتون کامریڈز ہمارے ساتھ ہیں، بچہ خان کے سرخ پوش ہمارے ساتھ ہے، مولانا کے مجاہد ہمارے ساتھ ہے، میاں صاحب کے مت والے ہمارے ساتھ ہے، اور بی بی شہید اور بھٹو شہید کے جیالے، ہم سب ایک پیج پہ ہیں۔ اب وقت آ چکا ہے عمران خان کا گھبرانے کا وقت آ چکا ہے۔ اب انشاءاللہ تعالی تیر کمان سے نکل چکا ہے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے تحریک شروع ہو چکی ہے۔ آج کا تاریخی جلسہ گجرانوالہ میں، اور 18 اکتوبر کو ہم آپ کے میزبان ہوں گے۔ 18 اکتوبر کو پاکستان پیپلز پارٹی آپ کا میزبان ہوں گے۔ ہم کراچی میں ثانیہ کارساز کو مناتے ہوئیں گے، آپ کو ایک اور تاریخی جلسہ کر کے دکھائیں گے، اور ان سلیکٹرز کو اور اس سلیکٹڈ کو للکار کے رہیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، میں نے زیادہ ٹائم لے لیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اور گجرانوالہ کے جلسے کے میر مجلس مولانا فضل الرحمان، وہ بھی کسی سے پیچھے نہیں تھے، اور ان کے بھی جذبات جو ہے وہ جواں ہی نظر آئے۔ میں یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر یہ سلیکٹڈ ہیں
तो कोई तो सिलेक्टर भी है। अब सिलेक्टर कहे कि मेरा नाम नहीं लेना, कैसे नाम न लें? आपने चौराहे के ऊपर जमहूरियत को ज़बा किया है और जमहूरियत को ज़बा करके एक जाली हुक्मरान को इक़्तिदार के तख्त पर बिठाया है। इसका जिम्मेदार कौन होगा? जमहूरियत के कत्ल का मुजरिम कौन होगा? और मैं पूछने का हक रखता हूं या नहीं? क्या मैं ये पूछने का हक रखता हूं या नहीं? कि अपने सेलेक्टर्स की कारकर्दगी पर, अपने सेलेक्टेड की कारकर्दगी पर उसके सेलेक्टर्स शर्मिंदा हैं या अभी भी उसकी कारकर्दगी पे नाज़ा हैं? हम कहां खड़े हैं? हम मदीना मिजाज लोगों की, हम मदीना मिजाज लोगों की जिंदगी कट रही है कूफे में। नाज़रीन, ये आपने झलकियाँ देखी, आपने इससे ख़ुद भी अंदाज़ा हो गया होगा कि देखें, एक बात तो क्लियर है कि पाकिस्तान की जो बड़ी अपोजिशन की और मजहबी सियासी जमातें हैं वो एक पेज पर हैं। उन्होंने एक वाज़ेह और खुला पैगाम दिया है कि तब तक आपसे बात नहीं होगी जब तक जो है आप माफ़ी नहीं मांगोगे इस बात की कि आपने इंतखाबात चुराए थे। बहुत बड़ी बात मौलाना फजल रहमान ने कही है। और ये जो सूरत हाल है ये बिल्कुल टकराव वाली सूरत हाल है। रियासत में हमें पहले कभी ऐसी मिसाल नहीं मिलती कि पंजाब से इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इतनी शिद्दत के साथ ललकार सामने आई हो। तो इस ललकार ने सारे सियासी वायुमंडल का नक्शा ही तब्दील कर दिया है। इसमें मेरे ख़्याल में जज्बात से काम लेने के बजाय हक़ाइक़ का जायज़ा लेके उसका इदराक करके ज़मीनी सूरत हाल का सबको, मैं कहूँगा कि पाकिस्तान हम सब का है, अपोजिशन का भी है, फ़ौज का भी है, हम शहरियों का भी उतना ही है। तो लिहाजा ये पाकिस्तान के कतई तौर पे मफाद में नहीं है कि इदारे और सियासी जमातें टकराव की सूरत में जो है उसका नतीजा कोई अच्छा नहीं निकलेगा। अगर कोई झगड़ा है, टकराव है, इख्तिलाफ है, कुछ भी कर लें, ज़िद और अना के नज़र अगर हम उसको करते हैं तो आखिरकार तो हम मुज़ाकरात की मेज़ पर आना ही है। तो वो अपने इन सारी चीज़ों को वक्त ज़ाया किए बग़ैर उस वक्त का इंतज़ार क्यों किया जाए जब पानी पुलों के नीचे बहुत सा बह चुका हो और फिर इस तरह की शायद गुंजाइश न हो और फिर आपका जो बार्गेनिंग जो पावर है उसमें भी आप पोजीशन लूज़ कर लें। तो इससे बेहतर है कि मुल्की मफाद का तकाज़ा ये है कि आइन की बालादस्ती को कायम करने के हवाले से आप एक नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट कर लें। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लें। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।